अस्सलाम वालेकुम। PIQ इंस्टीट्यूट ऑफ क्वालिटी की जानिब से खुश आमदीद। हमारी ये कोशिश है कि पाकिस्तान में जो प्रोफेशनल्स हैं, इदारे हैं, उनके मेयार को बेहतर बनाने में कुछ आगाही फराहम की जाए। आज हम एक बहुत ही अहम मौजू पर बात कर रहे हैं, क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम यानी QMS के ऑडिट, चाहे वो अंदरूनी हो या बैरूनी। उनमें वो कौन सी आदत हैं जो सिर्फ आप कह लें चेकलिस्ट पूरी करने से ज्यादा असल में कुछ कदर पैदा करती हैं। मकसद ये है कि ऑडिट को एक बोझ न समझा जाए बल्कि बेहतरी का एक जरिया समझा जाए। बिल्कुल ठीक कहा आपने। अक्सर तो यही होता है कि ऑडिट का नाम सुनकर लगता है बस अब गलतियां निकाली जाएंगी, लेकिन आज हम 10 ऐसी खास आदतों पर बात करेंगे जो एक ऑडिटर को मददगार बनाती हैं और ये पूरा अमल इदारे के लिए वो वाकई फायदेमंद साबित होता है। जबरदस्त। तो फिर शुरू करते हैं। पहली आदत जो शायद सबसे बुनियादी है, दयानतदारी और एहतराम यानी इंटेग्रिटी एंड रिस्पेक्ट। ये तो मतलब जाहिर सी बात लगती है, लेकिन जब कोई मुश्किल सच सामने आए तो अमली तौर पर इसका क्या मतलब है? जी, अमली मतलब ये है कि आप गैर जानिबदार रहें, अपना कोई जाती ख्याल तासुब इसको बिल्कुल अलग रखें, चाहे नतीजा कितना ही आप कहें नागवार चूना हो। और अहम बात, राजदारी, मालूमात खुफिया रखनी है, और जब नताइज बताएं तो कोई इल्जाम नहीं, तंज नहीं, बल्कि हम वकार से, प्रोफेशनल तरीके से। सही। इसी से तो वो एतमाद बनेगा ना। सही। और यही एतमाद फिर दूसरी आदत के लिए जमीन तैयार करता है, जो है एहतराम पर मबनी मुकालमा यानी रिस्पेक्टफुल डायलॉग। जी, ऑडिटर एक तफ्तीशकार न लगे बल्कि मददगार लगे। ये कैसे हो? इसके लिए ना ऑडिटर का अपना अंदाज बहुत अहम है। पुरसुकून रहें, प्रोफेशनल, सवाल पूछने का तरीका, दूसरों की बात तवज्जो से सुनना, और अगर कोई मुश्किल बात कहनी भी है तो ऐसे कि अगला बंदा दिफाई ना हो जाए, जुबान भी आसान हो, मतलब ऐसी टेक्निकल बातें ना करें जो किसी को समझ ही ना आए। मकसद एक खुला माहौल बनाना है जहां लोग ताउन करें। ठीक। तीसरी आदत है खुद एहतसाबी, सेल्फ रिफ्लेक्शन। एक ऑडिटर खुद को कैसे बेहतर बनाता रहता है? क्या ये बस तजर्बे से आ जाता है? तजर्बा तो है ही अहम, लेकिन फाल गौर फिक्र के बगैर नहीं। हर ऑडिट के बाद सोचना कि अच्छा क्या बेहतर हो सकता था, क्या मेरी बात ठीक से पहुंची, क्या वाकई इदारे को कुछ फायदा हुआ। इसके लिए लोग वो सेल्फ रिव्यू लॉग्स बनाते हैं, दूसरों से पूछते हैं कि भाई बताएं क्या कमी थी, या फिर साथी ऑडिटर से रिव्यू करवाते हैं। ये एक मुसलसल सीखने का अमल है। चौथी आदत मुझे बहुत दिलचस्प लगी, प्रोसेस के नक्शे कदम पर चलना, फॉलो द ट्रेल, जिसे हॉरिजॉन्टल ऑडिटिंग भी कहते हैं। ये जो रिवायती तरीका है यानी महकमे के हिसाब से ऑडिट करना, इससे ये कैसे मुख्तलिफ है और क्यों जरूरी है? जरूरी इसलिए कि इदारे वो अलग अलग खानों में काम नहीं करते ना। एक प्रोसेस एक शोबे से शुरू होता है, दूसरे से गुजरता है, तो हॉरिजॉन्टल ऑडिट पूरे प्रोसेस को देखता है। मिसाल के तौर पर हो सकता है प्रोडक्शन का कोई मसला असल में खरीदारी या डिजाइन से जुड़ा हो, जो वर्टिकल ऑडिट में यानी सिर्फ एक शोबे के ऑडिट में अक्सर नजर नहीं आता। अच्छा, यानी जड़ तक पहुंचने के लिए। जी बिल्कुल। पांचवी आदत है मुस्तनद SOPs, ऑथेंटिक SOPs। तो क्या सिर्फ ये देखना काफी है कि SOP मौजूद है? नहीं, बिल्कुल नहीं। सवाल ये है कि क्या वो SOPs अमली भी हैं या नहीं, क्या उन पर अमल हो रहा है, क्या वो अपडेटेड हैं, तस्दीक शुदा हैं, और अगर इदारे ने खुद बनाए हैं तो क्या वो सही महारत से बने हैं, कानूनी तकाजे पूरे करते हैं, कोई मोतबर हवाला है उनका। ऑडिटर को ये गहराई में देखना चाहिए, सिर्फ कागज पर नहीं। छठी आदत कानूनी आगाही, लीगल लिटरेसी। ये किन हालात में ज्यादा अहम हो जाती है? ये खास तौर पर उन इदारों के लिए बहुत अहम है जो बरामदात करते हैं या फिर ऐसे शोबों में है जहां कवानीन बहुत सख्त हैं, जैसे दवाएं बनाने वाली कंपनियां या खाने पीने की अशिया की। वहां कौमी बैनुल अक़वामी कवानीन, मेयारात, इंडस्ट्री की गाइडलाइंस, इन सब को समझना बहुत जरूरी है। और अगर ऑडिटर खुद माहिर नहीं तो बेहतर है कि वो कानूनी माहिरीन से मशवरा कर लें, ताकि जो भी वो कहें वो दुरुस्त और काबिल दिफा हो। सातवीं आदत मौसर रिपोर्टिंग, रिपोर्टिंग विद इम्पैक्ट। इसका मतलब क्या सिर्फ खामियां गिनवा देना है? नहीं, हरगिज नहीं। मौसर रिपोर्टिंग होती है एक मुतवाज़न तस्वीर, यानी अच्छाइयां भी बताएं,
کمزوریاں بھی. یہ نہیں کہ بس مسائل کی ایک لمبی لسٹ دے دی. اہم بات یہ ہے کہ چھوٹی موٹی باتوں کو بڑھا چڑھا کر نہ بتائیں اور جو واقعی سنگین خطرات ہیں انہیں واضح ثبوت کے ساتھ ترجیحی بنیاد پر سامنے لائیں. یعنی تعداد نہیں بلکہ اثر، امپیکٹ دیکھنا ہے. 8ویں عادت ہے آڈٹ کلوجر. آڈٹ کلوجر کیا فائنڈنگ کا بند ہونا صرف ایک کاغذی کارروائی ہے یا اس کا کوئی حقیقی مطلب بھی ہے؟ اس کا حقیقی مطلب ہونا چاہیے. اصل میں فائنڈنگ تب تک بند نہیں ہوتی جب تک اس کی جو بنیادی وجہ ہے، روٹ کاز، وہ حل نہ ہو جائے اور جو اقدامات کیے گئے ہیں یعنی کیپا وہ مؤثر ثابت نہ ہو. آڈیٹر کو یہ تصدیق کرنی چاہیے کہ واقعی تبدیلی آئی ہے، نئے کنٹرولز کام کر رہے ہیں اور مسئلہ دوبارہ ہونے کا امکان کم ہے. صحیح. 9ویں عادت ہے PDSA سوچ، پلان ڈو اسٹڈی ایکٹ. یہ آڈٹ کے عمل پر کیسے لاگو ہوتی ہے؟ یہ اصل میں خود آڈٹ کے عمل کو بہتر بنانے کا طریقہ ہے. یعنی آڈیٹرز کو خود اپنی چیک لسٹس، انٹرویو کرنے کے طریقے، رپورٹ بنانے کے فارمیٹ، ان سب کا جائزہ لیتے رہنا چاہیے. سوچنا چاہیے کہ انہیں کیسے بہتر بنایا جائے. پلان کریں، پھر اسٹڈی کریں کہ کیا نتیجہ نکلا اور پھر ایکٹ کریں یعنی تبدیلی لائیں. خاص طور پر آج کل جیسے ورچوئل آڈٹ ہو رہے ہیں یا AI ٹولز آ رہے ہیں تو یہ سوچنا کہ انہیں مؤثر کیسے بنایا جائے یہ بہت ضروری ہے. اور پھر 10ویں اور آخری عادت بینچ مارکنگ. بینچ مارکنگ یعنی دوسروں سے سیکھنا. کیا یہ صرف قوانین پر عمل کرنے یعنی کمپلائنس سے آگے کی بات ہے؟ جی ہاں، بالکل. تعمیل تو بس کم سے کم ضرورت ہے. اصل ہدف تو بہترین کارکردگی یعنی ایکسلنس ہونا چاہیے. بینچ مارکنگ کا مطلب ہے دوسری تنظیموں کو دیکھنا، دوسرے شعبوں کو یا عالمی سطح پر جو بہترین طریقے ہیں، بیسٹ پریکٹسز، ان سے سیکھنا. اگر کوئی عدم مطابقت یعنی نان کنفارمیٹی نہ بھی ملے نا، تب بھی بہتری کے مواقع ہو سکتے ہیں. ان چیزوں کو مشاہدات یا تجویز کے طور پر پیش کرنا یہ آڈٹ کو واقعی ایک ویلیو ایڈڈ سرگرمی بناتا ہے. تو یہ تھیں وہ 10 عادات جو ایک QMS آڈٹ کو محض ایک رسمی کارروائی نہیں رہنے دیتی بلکہ ادارے کے لیے ایک اسٹریٹجک اثاثہ بنا سکتی ہیں. یہ نہ صرف آڈٹ کا معیار بلند کرتی ہیں بلکہ آڈیٹر اور آڈٹ کروانے والے دونوں کے لیے اعتماد اور سیکھنے کا ماحول بناتی ہیں. بالکل. جیسا کہ کسی نے کیا خوب کہا ہے، حقیقی آڈٹ کا مقصد خامیاں تلاش کرنا نہیں بلکہ امکانات تلاش کرنا ہے. بہتری کے امکانات، سیکھنے کے امکانات اور واضح قیادت کے امکانات. ہم امید کرتے ہیں کہ جو QMS آڈیٹرز ہمیں سن رہے ہیں وہ ان نکات پر ضرور غور کریں گے اور کوشش کریں گے کہ اپنے عمل میں انہیں شامل کریں تاکہ وہ اپنے کام کے ذریعے حقیقی قدر پیدا کر سکیں. ایک سوال جو ذہن میں آتا ہے وہ یہ کہ جیسے جیسے آٹومیشن اور AI کا استعمال بڑھے گا تو ان 10 میں سے کون سی انسانی عادتیں شاید اور بھی زیادہ اہم ہو جائیں گی؟ یہ ایک سوچنے کی بات ہے. امید ہے یہ گفتگو مفید ثابت ہوئی ہوگی. PIQC انسٹیٹیوٹ آف کوالٹی کی جانب سے آپ کے وقت کا بہت شکریہ.